बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऐसा सूरह यासीन का ख़त्म जो कि हर मुराद पूरी करता है, ख़ुसूसन वो लोग जो बाहर का वीज़ा लगवाना चाहते हों उनके लिए ज़रूरी ये बहुत मुजर्रब तरीन अमल है। ख़ुसूसन वो लोग जिनको बाहर मुल्क में जॉब नहीं मिल रहा या वहाँ पर है लेकिन उनको जॉब नहीं मिल रहा, या यहाँ से वो जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं लेकिन उनको जॉब नहीं मिल रहा, उनके लिए बहुत ही मुजर्रब तरीन आज सूरह यासीन का ख़त्म लेकर आई हूँ। इतना मुजर्रब तरीन है कि आप तकरीबन मेरे ख़्याल में इससे 2 से 3 दिन में आपका काम हो जाता है। ऐसा ही मुजर्रब तरीन है, आप सोच भी नहीं सकते। मैंने इससे ऐसे ऐसे काम होते देखे हैं कि आप सोच नहीं सकते कि ऐसा हो भी सकता है। एक मुझे जहाँ तक याद था, वो एक बंदा था, वो इटली में था। उसकी बीवी आई कि मेरा हस्बैंड जो है वो इटली में है और वो उसको जॉब नहीं है, और उनको हो गए थे तकरीबन 9-10 साल हो गए थे। वो नहीं, उसको जॉब नहीं लग रहा था, ना उसको जॉब लग रहा था। पाकिस्तान से उसको बाप या भाई पैसे भेज देते थे, उसका वहाँ गुजारा उस चीज़ पे होता था। फिर वो गया, वो अपना वो चेंज करने के, मैं हिजरत की नीयत से जाता हूँ तो स्पेन गया। वहाँ स्पेन में भी वो कभी काम होता है कभी नहीं होता है, ऐसे करके ना बेचारे का काम चल रहा था, बस मजबूरन वो काम चल रहा था, सिर्फ उसका वहाँ का ख़र्चा पूरा हो रहा था। यहाँ उसकी बीवी बच्चे जो थे वो पाकिस्तान में उसके बाप और उसके भाई उनको संभालते थे। और बात ये भी थी कि बाहर मुल्क का है तो ज़रूरी बात है बहुत सारा पैसा होगा, ये वो, तो वो अपनी वो बीवी उसकी जो थी वो बेचारी अपना सब कुछ मेंटेन करके रखती थी कि कोई ये ना कहे कि इसका हस्बैंड बाहर है, ये इसके कपड़े ख़राब है, जूते ख़राब है, बच्चों के ख़राब है, बच्चों का स्कूल फीस वगैरह ये सब चल रहा था। वो मेरे पास आई, मुझे कहती है बाजी, मुझसे उम्र में बड़ी है लेकिन वो मुझे कहती है बाजी मुझे बहुत ज़्यादा, अब भी मुझे एक ऐसा वजीफ़ा दीजिए कि मैं जैसे मैं वो करूं मेरे हस्बैंड का काम लग जाए, और बस मुझसे और हो नहीं पा रहा। वो कहती है मैं रात में तहज्जुद पढ़ती हूँ और तहज्जुद में अल्लाह के सामने रो रो के मांगती हूँ कि या अल्लाह कुछ कर ले, मेरे हस्बैंड का काम लग जाए। खैर वो बेचारी बहुत ज़्यादा वो करती थी वज़ाइफ़, जो भी कोई जहाँ तक मुझे उसने बताया कि कितने वज़ाइफ़ उसने किए, बेचारी वो बहुत मुश्किल में थी। मैंने उसको सूरह यासीन के ख़त्म का बताया, वो बहुत सारे वज़ाइफ़ बता रही थी, बाजी मैंने ये किया है ये किया है, मेरे हस्बैंड का काम नहीं लग रहा है। फिर मैंने उसको बताया बेटा आपने सूरह यासीन का वजीफ़ा किया है, जबकि मैं भी आपको बताया कि वो मुझसे उम्र में बहुत बड़ी है, लेकिन मैंने उसको बोला कि आपने ये सूरह यासीन का वजीफ़ा किया है, तो उसने बोला सूरह यासीन का कौन सा वजीफ़ा। फिर मैंने उसको बोला कि सूरह यासीन का ख़त्म करना है, अभी मैं आपको बताऊंगी कि कैसे करना है। उसने वो 3 दिन वो ख़त्म किया और 3 दिन में उसका वो काम हो गया, उसके हस्बैंड का जॉब लग गया। और फिर इनके लिए कागज़ात का अप्लाई किया। फिर वो, और जब इनके लिए कागज़ात का अप्लाई किया तो स्पेन में अप्लाई किया और वो इंग्लैंड चला गया। कुछ ऐसा इशू आ गया इंग्लैंड और क्या कहते हैं स्पेन के दरमियान कि कोई उधर जाता था तो वो उधर का नेशनल बन जाता था, मुझे नहीं पता इस चीज़ का। लेकिन जैसे वो आदमी इंग्लैंड चला गया, उसको वहाँ पे टैक्सी मिली और टैक्सी किसी और की थी, तो फिर उसने वो टैक्सी चलानी शुरू की और उसने विदिन मेरे ख़्याल में 4-5 महीने के अंदर अंदर उसने अपनी गाड़ी ख़रीद ली और उस पे वो टैक्सी का काम करता है, और अपनी बीवी और मेरे ख़्याल से 3-4 बच्चे हैं उसको अपने साथ लेके चला गया है। मुझे आज तक वो औरत फ़ोन करती है और मेरा शुक्रिया अदा करती रहती है। वो जब भी कोई मसला उसका होता है तो मुझे कहती है कि बाजी आपसे आपका नंबर चाहिए, फ़ोन नंबर चाहिए, इंस्टा पे चाहिए, तो वो करती है मुझसे रब्ता।
اور ضروری وہ مجھ سے کچھ دن بعد، اچھا عید کے دن گزر گئے تو اس نے مجھے عید کے تیسرے چوتھے دن مجھے کال کیا کہ آپ بیزی رہتی ہو، تو اس لیے میں نے سوچا کہ 3-4 دن بعد میں آپ کو کال کروں گی۔ مجھے یاد آیا کہ اس کو میں نے وہ وظیفہ دیا تھا، پھر میں نے اپنے گھر میں ہم ڈسکس کر رہے تھے تو میں نے بتایا کہ ہاں اس عورت کو میں نے یہ سورہ یاسین کا وظیفہ بتایا تھا تو اس کا کام ہو گیا۔ تو یہ مجھے یاد آیا کہ میں نے اپنے فالوورز کے ساتھ یہ شیئر نہیں کیا، میں یہ کرتی ہوں کہ آپ کے ساتھ اس کو شیئر کرتی ہوں۔ تو سورہ یاسین کا وظیفہ پڑھنا کیسا ہے، زیادہ لمبا ہو جاتا ہے یہ ویڈیو، اس لیے میں کوشش کرتی ہوں کہ اب تھوڑی سی ویڈیو بناؤں، چھوٹی سے چھوٹی ویڈیو بناؤں۔ کرنا کیا ہے کہ سورہ یاسین 4 لوگ یا 3 لوگ، چار جب ہوتے ہیں تو آسانی سے 10-10 مرتبہ اور ایک بندہ 11 مرتبہ پڑھ لیتا ہے۔ تو پڑھنا کیا ہے، سورہ یاسین پڑھنا ہے۔ 4 لوگ ایک جگہ پر بیٹھ کے آپ پڑھیں سورہ یاسین، اور بہت دل سے پڑھیں، ایسے پڑھیں کیونکہ سورہ یاسین قرآن کا دل ہے، تو اس کو پڑھیں۔ اور سورہ یاسین میں جو سورہ یاسین کا دل ہے، سلام علی قول من رب الرحیم، میرے خیال میں تو وہ جو ہے وہ اس کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے، درمیان میں بس وہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ پڑھ رہے ہو وہ سلام قول من رب الرحیم، وہ تقریباً 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جو میں نے پہلے بتایا سلام قولا من رب الرحیم یہ ہے، اور جو دوسرے میں نے بتایا اس کا میں الگ وظیفہ دوں گی، تو اس لیے وہ میرے ذہن میں آیا، تو اس کے لیے میں معافی چاہتی ہوں۔ سلام قولا من رب الرحیم جو آتا ہے وہ سورہ یاسین کا دل ہے۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ اس کو 3 مرتبہ درمیان میں پڑھنا، اور 41 مرتبہ پڑھ کے پھر جو علم تر کیفا اور یہ سارے 10 چھوٹے صورت ہے لاسٹ والی وہ پڑھنے ہیں، پھر الحمد شریف پڑھنا ہے 1 مرتبہ، پھر سورۃ بقرہ کے لاسٹ 2 آیات جو ہے وہ پڑھنے ہیں، اور پھر اس کے پہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو کے، بہت بالکل ایسے دنیا سے کٹ کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ یا اللہ میرا جو ویزا ہے نہیں لگ رہا ہے، یا میرے ہسبینڈ کا ویزا نہیں لگ رہا، تو اس کے لیے نا وہ ضروری دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ وہ جو بھی کام ہے آپ کا وہ ہو جائے۔ تو ایسے میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ بالکل اللہ کی طرف متوجہ ہونا، اکیلے میں اگر بیٹھنا چاہتے ہو اکیلے میں بیٹھ جاؤ، یا وہاں پہ صرف 4 لوگ ہوں گے تو سب کو پتہ ہے کہ آپ کسی چیز کے لیے پڑھ رہے ہو، تو اللہ کی طرف بالکل وہاں پہ متوجہ ہو جاؤ، اور وہاں پر اللہ سے یہی مانگو کہ یا اللہ یہ قرآن میں نے یہ صورت میں نے پڑھی ہے، اس کا ختم میں نے کیا ہے، اور میں آپ کو کی طرف متوجہ ہو کر آپ سے مانگ رہی ہوں، میں صرف آپ ہی سے مانگ سکتی ہوں، کوئی اور نہیں ہے مجھے دینے والا۔ اللہ کو یہ باتیں بہت پسند ہیں، تو کوشش کرے کہ دعا جب بھی کرے تو جب بھی اللہ بالکل ایسا جیسے آپ اللہ کے سامنے بیٹھ گئے ہوں تو ایسے دعا کیجئے گا، اور اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرتے رہیے گا۔ بس اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، والسلام۔